नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। हम सुन्नत की फजीलत के बारे में पढ़ रहे हैं और उन कामयाब लोगों की बात हो रही है कि जो अल्लाह और उसके रसूल की अताअत और फर्माबरदारी करते हैं, मगर कैसे कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमें वहाँ तक पहुँचा दे कि जहाँ से हमारी कामयाबी जो है दुनिया की भी और आखिरत की भी शुरू हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल वदा के मौके पर खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, शैतान इस बात से मायूस हो चुका है कि इस सरजमीन में कभी इसकी बंदगी की जाएगी, लिहाजा अब वो इसी बात पर मुतमईन है कि शिर्क के अलावा वो अमाल जिन्हें तुम मामूली समझते हो इनमें इसकी पैरवी की जाए। लिहाजा शैतान से हर वक्त खबरदार रहो। और सुनो, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, जिसे मजबूती से थामे रखोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे, और वो है अल्लाह की किताब कुरान और उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो ऐसी चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अगर तुम इन पर अमल करोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। एक अल्लाह की किताब और दूसरी मेरी सुन्नत। और इसी सुन्नत को जानने की हम कोशिश कर रहे हैं और बहुत कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह हमें उस सुन्नतों तक पहुँचा दे कि जिसके ज़रिए से हम अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी हासिल कर सकें। और हमारे लिए किस कदर अहम है, अगर हम सुन्नत पर अमल करते हैं तो इसमें सरासर हमारा फ़ायदा है, दुनिया का भी और आखिरत का भी, क्योंकि अल्लाह तो बेनियाज है और रसूल ने तो पैगाम पहुंचा दिया। अब हम पर जिम्मेदारी है कि हम इनसे कितना फ़ायदा उठाते हैं। अब देखें कि हम एक हदीस पढ़ते हैं जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा ईमान तब तक मुकम्मल नहीं होगा जब तक कि मैं तुम्हें तुम्हारे वालिदैन से, औलाद से, बीवी बच्चों से, माल से ज़्यादा अजीज़ ना हो जाऊं, बल्कि तुम्हारी अपनी जान से भी ज़्यादा। तो अगर हम उनको हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ रखते हैं तो क्या इसमें उनका कोई फ़ायदा है? नहीं, ये फ़ायदा हमारा है, सरासर हमारा फ़ायदा है। हर वो बात, हर वो काम जो सुन्नत है और जिस पर अमल करने से फ़ायदा हमें होगा, ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये तो उनकी मोहब्बत है कि उन्होंने हमें सबको करके दिखाया, बात करके बताई, काम करके दिखाया, ये बात इस तरह से करना और ये काम इस तरह से करना तो तुम्हें फ़ायदा हो जाएगा। ये उनकी मोहब्बत है हमारे साथ। और हमारी मोहब्बत ये है कि हम उनकी कही हुई बातों को दिलो जान से उस पर अमल करें ताकि कामयाबियां समेट सकें, दुनिया की भी और आखिरत की भी। हज़रत अरबाज बिन सारिया रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज पढ़ाई। नमाज के बाद हमारी तरफ तवज्जो फरमाई और हमें बड़ा मौसर वाज फरमाया, जिससे लोगों के आंसू बह निकले और दिल कांप उठे। एक आदमी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह वाज फरमाया जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वाज हो। ऐसे वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें किस चीज़ की ताकीद फरमाते हैं? हमें कुछ वसीयत भी फरमा दीजिए। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें अल्लाह ताला से डरने, अपने अमीर की बात सुनने और इसकी अताअत करने की वसीयत करता हूँ, ख्वाह तुम्हारा अमीर हबशी गुलाम ही क्यों ना हो। और याद रखो, जो लोग मेरे बाद जिंदा रहेंगे वो उम्मत में बहुत ज़्यादा इख्तलाफात देखेंगे। ऐसे हालात में मेरी सुन्नत पर अमल करने को लाजिम बना लेना और हिदायत याफ्ता खुलफाए राशिदीन के तरीके को थामे रखना और इस पर मजबूती से जमे रहना। नीज दीन में पैदा की गई नई नई बातों यानी बिद्दतों से बचना, क्योंकि दीन में हर नई चीज़ बिद्दत है और हर बिद्दत गुमराही है। इसे अबू दाऊद ने रवायत किया है। और किस कदर हम खुश नसीब लोग हैं कि ये वसीयत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को फरमाई वो हम तक पहुंच गई। अल्लाह ने वो वसीयत हम तक भी पहुंचा दी। और कितनी अहम वसीयत फरमाया कि मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ लेना। जब फितनों का दौर हो जाएगा तो फिर मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ लेना। फरमाया अल्लाह ताला ने कि अगर तुम लोगों में आपस में इख्तलाफ हो जाए
تو اپنی بات کو کس طرف رخ کرو، اس کا اللہ اور اس کے رسول کی طرف۔ جس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تو اس بات کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف وہ پھیر دو تاکہ تمہیں اس بات کی صحیح سمجھ آ جائے۔ تو حضرت کثیر بن عبداللہ بن عمرو بن غفر مزنی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے میرے باپ سے میرے دادا نے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری سنتوں میں سے کوئی ایک سنت زندہ کی اور لوگوں نے اس پر عمل کیا تو سنت زندہ کرنے والے کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا اس سنت پر عمل کرنے والے تمام لوگوں کو ملے گا، جبکہ لوگوں کے اپنے ثواب میں سے کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ اور جس نے کوئی بدعت جاری کی اور پھر اس پر لوگوں نے عمل کیا تو بدعت جاری کرنے والے پر ان تمام لوگوں کا گناہ ہوگا جو اس بدعت پر عمل کریں گے، جبکہ بدعت پر عمل کرنے والے لوگوں کو اپنے گناہوں کی سزا سے کوئی بھی چیز کم نہیں ہوگی، یعنی وہ بھی پوری کی پوری سزا پائیں گے، ان کی سزا میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ موبائل بھی ہمیں ایک نعمت دیا اور اس نعمت کے بارے میں بھی ہم سے پوچھا جائے گا کہ اس نعمت سے تم نے کیا فائدہ اٹھایا اور کیا فائدہ پہنچایا۔ ہم میں سے ہر کوئی سٹیٹس لگاتے ہیں اور مختلف جگہوں پر اپنی مرضی کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ شیئر کرتے ہیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو دیکھیں کہ اس شیئر کرنے میں کبھی سنت اور حدیث کو بھی ہم لائے، کوشش کریں کہ جو سنت آپ تک پہنچتی ہے آپ اپنے پیاروں تک ضرور پہنچا دیں، شاید یہی وہ نیکی ہو کہ جو ہمارے لیے باعث نجات بن جائے۔ کیونکہ بہت خوبصورت حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، حضرت عبد الرحمن بن عبداللہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو تر و تازہ رکھے جس نے ہم سے حدیث سنی اور اسے جوں کا توں آگے پہنچا دیا، کیونکہ اکثر وہ لوگ جن کو حدیث پہنچائی گئی ہو وہ سننے والوں سے زیادہ یاد رکھنے والے ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، کس قدر خوبصورت بات بتا دی گئی کہ جو حدیث جو سنت تم تک پہنچ گئی ہے وہ دوسروں تک پہنچا دو۔ ہو سکتا ہے کہ اگر تمہارے عمل میں کوئی کمی رہ جائے اس عمل پر تو وہ کرنے والا جو آپ کی بات سن کر عمل کرنے والا ہے اس کے عمل کی کرنے کی وجہ سے آپ کو بھی اجر ساتھ ساتھ ملتا چلا جائے۔ تو یہ ایک ایسا اکاؤنٹ کھول جائے گا کہ جو کبھی بند نہیں ہوگا، ہمارے جانے کے بعد بھی یہ اکاؤنٹ چلتا رہے گا۔ تو یہ اکاؤنٹ کھولا کریں، لوگوں تو خیر کی خبریں پہنچایا کریں، خیر کی اطلاعیں ان کو دیا کریں، اچھی اچھی حدیثیں، اچھی اچھی سنتیں جو ہیں ان کو آپ ضرور جو ہے شیئر کیا کریں، تاکہ بات وہی آ جاتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا عمل وہاں تک نہ پہنچے جہاں تک سننے والے کا پہنچ جائے اور اس کے اجر میں سے اجر بھی ہمیں ملتا رہے ساتھ ساتھ۔ تو کتنا منافع بخش کاروبار ہے، اور یہ کاروبار صرف آپ اللہ سے کریں گے تو ہی آپ کو یہ نفع ایسا ملے گا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ میں ان اعمال کو کرنے کی اور شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہمارے لیے بہت اہم ہے سنت اور بدعت میں فرق سمجھنے کے لیے، تو کوشش یہی کیا ہم کر رہے ہیں کہ ہم سنت کو اور بدعت کو سمجھ سکیں کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے اور کیا فائدہ اور کیا نقصان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان اعمال تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جو ہمارے لیے خیر کا باعث ہوں، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔